तवाफ जब मुकम्मल हो जाएगा, जब 7 चक्कर हो जाएंगे, उसके बाद 2 रकअत नमाज तवाफ वाजिब की नियत से मुकाम इब्राहिम के पास अदा करना है। और चूंकि सुन्नी जो है वो मुकाम इब्राहिम के बाहर तवाफ करते हैं, हम लोग करते हैं अंदर, तो मुकाम इब्राहिम के बाद नमाज पढ़ना उम्मत बहुत दुश्वार हो जाता है। उसका तरीका ये है कि मुकाम इब्राहिम से पीछे जाइए, यानी अगर ये मुकाम इब्राहिम है, बात ऐसे पीछे जाइए, और बात लोग ये करते हैं कि मुकाम इब्राहिम को सजदा कर रहे होते हैं। मुकाम इब्राहिम को सजदा नहीं करना, अपने को करीब रखना है मुकाम इब्राहिम से, लेकिन सजदा आपका काबे की तरफ होगा। और वो 2 रकात नमाज वाजिब है, अगर नहीं पढ़ी तो फिर पूरा मुकम्मल नहीं होगा। या अगर किसी ने तवाफ के बाद सही की और वो नमाज नहीं पढ़ी, यानी तरतीब बिगड़ गई, तो भी फिर कोशिश करें कि याद रहे, अगर कोई भूल गया तो फौरन जाकर पहले 2 रकात नमाज पढ़े, उसके बाद सही मुकम्मल करें। 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद आप आबे दमदम में जाएंगे, ये वाजिब नहीं है, लेकिन चूंकि दमदम है रास्ते में, तो दमदम आप पीजिए, घर पर डालिए, सीने में डालिए और खूब दमदम पीजिए, तो वहाँ होगी उसका सवाल। आगे दमदम पीने के बाद हम जाएंगे सफा और मरवा की सही करने, और ये जितने काम होंगे तवाफ नमाज सही, तो कोशिश यही रहे कि आप बावजूद रहें, कोशिश ये रहे कि बावजूद अमल करें, वाजिब करें। सही में ये होगा कि मैं सफ़ा नंबर आपको बताता हूँ, सफ़ा नंबर 33, सफ़ा नंबर 33 पे आप देखिए कि ये कोहे सफ़ा और कोहे मरवा नजर आ रहे होंगे आपको। इसमें साफ निशानी है कि सही शुरू होगी सफ़ा से, और आपकी जो है सही की इब्तिदा होगी सफ़ा से, और मरवा की तरफ आप जाएंगे। रास्ते में ग्रीन लाइट है, उसके बारे में बता दिया जाएगा, वहाँ पर आपको अपने रफ्तार थोड़ी सी तेज करनी होगी। तो जैसे लोग कर रहे होंगे आप देखेंगे, उसका कोई मसला नहीं है। सफ़ा से मरवा तक 1 चक्कर होगा, फिर मरवा से सफ़ा तक दूसरा चक्कर होगा। इस तरह 7 चक्कर मुकम्मल होंगे, मरवा तक आपकी सही मुकम्मल हो जाएगी। गौर कर रहे हैं ना, सही मुकम्मल होने के बाद फौरन जो अमल होगा वो तकबीर होगा, और तकबीर में बता चुका हूँ, तकबीर की नियत पहले, हाँ सही की नियत जो होगी, हर चीज़ की नियत होगी, एहराम की नियत, तवाफ की नियत, नमाज तवाफ की नियत, सही की नियत, उसी तरह तकबीर की नियत, ये तकबीर करता हूँ या करते हूँ उम्रा मुफरदा के लिए वाजिब और मदद इल्लाह। और उसका तरीका ये होगा कि ख़वातीन अपने साथ कैंची जरूर रखें, ज़रूरी नहीं है कि तमाम ख़वातीन रखें, अगर 2-3 कैंचियाँ भी हों तो वो जितनी भी ख़वातीन हैं वो सब तकसीर कर सकती हैं, यही मदद के लिए भी है। तकसीर का तरीका ये है कि ख़वातीन या मर्द अपने बालों का एक हिस्सा कहीं का भी हो, ऊपर से हो पीछे से हो, 1 चुटकी के बराबर आप कैंची से काट दें, इसको कहते हैं तकसीर। अगर कोई बाल न काटना चाह रहा हो या कोई मजबूरी हो तो नाखून भी काटे जा सकते हैं, लेकिन अफजल ये है कि बाल हल्के से काट दिए जाए। जब ये अमल होगा तो आप एहराम से बाहर हैं। एहराम से बाहर होने का मतलब ये है आईना भी देख सकते हैं, खुशबू भी लगा सकते हैं, मच्छर भी मार सकते हैं, मक्खी भी हटा सकते हैं। जो 24-25 पाबंदियाँ आप पर थी वो खत्म हो जाएगी। अब चाहे आप एहराम पहने रहें, आप एहराम से बाहर हैं। अब ये 5 वाजिबात जो उम्रे की थी हो चुकी, अब इसके बाद 2 वाजिबात बचती हैं। एक है तवाफ़ुन निसा और दूसरी है नमाज़ तवाफ़ुन निसा। तवाफ़ुन निसा में एहराम नहीं होता, अगर आप तकसीर करने के बाद होटल चली जाएं और कपड़े बदल लें, अपने रोज़मर्रा लिबास में आ जाएं, तो उस लिबास में भी बावजूद होकर
तवाफ़ुल निसा किया जा सकता है, लेकिन मेरा मशवरा ये है कि क्योंकि तवाफ़ुल निसा बहुत अहम है और अक्सर मोमिनीन तवाफ़ुल निसा भूल जाते हैं, लिहाजा बेहतर ये है कि तकबीर करने के फौरन बाद आप तवाफ़ुल निसा को अंजाम दें। और तवाफ़ुल निसा का तरीका ये होगा, हजर अस्वद से थोड़ा सा पहले आप तवाफ़ में शामिल हो जाएं। जैसे हजर अस्वद पे पहुँचे फौरन नियत करें कि तवाफ़ुल निसा करता हूँ उम्रह मुक़र्रदा के लिए वाजिब कुर्बतन इलल्लाह, या करती हूँ वाजिब कुर्बतन इलल्लाह। उम्रह मुक़र्रदा कहना जरूरी है और नियत दिल में हो, कहीं भी वो जरूरी नहीं है आप दबाव से करें। बिल्कुल उसी अंदाज से आपका सीना काबे की तरफ ना हो, शाना ऐसे रहे काबे की तरफ, और आप इस तरह से तवाफ़ करेंगी। जब तवाफ़ मुकम्मल हो जाएगा तो फौरन तवाफ़ के बाद मुकाम इब्राहीम के बाद, या उससे जो मैं बता चुका हूँ आपको, 2 रकात नमाज़ तवाफ़ होगी। जब आप उसको करेंगे अदा, आपका उम्रा मुकम्मल हो जाएगा। तो यहाँ तक बात हो गई, आपका उम्रा मुकम्मल। अब जाहिर है कि मोमिनीन जब जाते हैं इतनी मेहनत से और इतने दूर खाने बाबा की ज़ियारत को जाते हैं, तो शायद भी कोई मोमिन या मोमिना ऐसी होंगी कि जो ये चाहे कि सिर्फ एक उम्रा करें। जाहिर आप तो चाहेंगे अपने अजाद की तरफ से उम्रा करें, आइमा की तरफ से उम्रा करें, ये की तरफ से उम्रा करें, लेकिन सबसे पहले तो आपको अपना उम्रा करना है। और अपना उम्रा करने के बाद आप जिसका उम्रा चाहे करें, लेकिन एक बात मैं बता दूं कि मासूम की हदीस है कि अगर किसी और के लिए उम्रा करना हो, चाहे अपने औलाद हो, नबी हो, आयमा हो, कोई भी हो, उससे बेहतर है कि तवाफ़ बजाना है। बजाय पूरा उम्रा करने के तवाफ़ बेहतर है। तवाफ़ में सिर्फ तवाफ़ होगा, यानी 7 चक्कर होंगे, उसी तरह नियत होगी और 2 रकात नमाज़ होगी। और ये मैं पहले बता दूं, किसी का भी तवाफ़ करें आप, 2 रकात नमाज़ उसकी वाजिब है। फौरन तवाफ़ जो होगा उसके लिए वुज़ू की शर्त नहीं है, लेकिन नमाज के लिए वुज़ू की शर्त है। लेकिन बेहतर ये है कि वुज़ू होकर आप तवाफ़ करें। और दूसरी बात ये कि जो मोमिनात चाहें कि दोबारा उम्रा बजाना है, अगर कोई चाहे तो फिर उसमें आपको ये करना पड़ेगा, उसके फिर कारवाने दस्तकार है, कोई जिम्मेदारी नहीं है। उसका आसान तरीका ये है कि जैसे ही आप बाहर निकलेंगे मस्जिद हराम से, तो वहाँ टैक्सी वाले खड़े होते हैं। उनका तरीका ये होता है कि जब आप तस्लीम कर चुके तो आप यहाँ से बाहर आ गए। अब जब बाहर आ गए तो उस वक्त तक उतरा आप उतरा नहीं कर सकते जब तक दोबारा एहराम न बांध लें। अब एहराम बांधने की सिर्फ 5 मकामात हैं जिसको मिकात कहते हैं। वो सब इतना दूर है कि वहाँ मोहम्मद लोग नहीं जाते। मक्के ही में मस्जिद हराम से 5-10 मिनट के फासले पर मस्जिद आयशा है। शिया हो, सुन्नी हो, सब वहीं पर एहराम बांधते हैं। और ये मैं बता दूँ, जो आपकी जिम्मेदारी होगी कि मस्जिद हराम से मस्जिद आयशा तक 2 या 3 रियाल सऊदी रियाल लगते हैं। 1 रियाल जो है 22-23 रुपए का चल रहा है, तो 2-3 रियाल जो है वो आने जाने का किराया होता है, वो आपको देना होगा। तो आप मस्जिद आयशा पहुँचेंगे। मस्जिद आयशा में उसी तरह जैसे मैंने बताया था, अपना एहराम पकड़ के, बस मुख्तसर कर रहा हूँ मैं, आपकी रहमतों को तमाम कर रहा हूँ, उसी तरह नियत होगी। और फिर अगर आप पूरा उम्रा उसी तरह करेंगे जैसे मैं बता चुका हूँ। कोई भी अगर मसला हो दरमियान में तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। और ये तो सिर्फ उम्रे की गुफ्तगू थी। और तवाफ़ की जहाँ तक बात है, तो तवाफ़ तो बार बार कीजिए। जब तक आप मक्के में हैं, बार बार तवाफ़ कीजिए। नबियों के नाम से कीजिए, आयमा के नाम से कीजिए। और मासूम की हदीस है कि सबसे अफजल तवाफ़ है जनाब सैयदा के लिए। लिहाजा जनाब सैयदा के लिए ख़वातीन तो ज़रूर जनाब सैयदा के लिए तवाफ़ करें। और जो मकरूह हैं
جن کے قرضے چڑھے ہوئے ہیں، جو پریشان ہیں، ان کے لیے ایک عمل ہے وہ یہ کہ حضرت آمنہ، حضرت ابو طالب، حضرت عبد المطلب اور رسول اللہ کے والد حضرت عبداللہ، ان کی نیابت میں اگر آپ طواف کریں گے تو اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ آپ کا قرضہ جو ہے وطن پہنچنے تک پہنچ کر آپ کا قرضہ ادا ہو جائے گا۔ اور یہ بتا دوں کہ طواف النساء اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ طواف النساء بھول گئے یا بھول گئی، اگر آپ بھول گئی اور پاکستان آ گئی، تو اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو شوہر آپ کا حرام ہے، اور اگر کوئی مرد بھول گیا ہے، کوئی مومن بھول گئے ہیں تو ان کی زوجہ کا حرام ہے۔ اگر کوئی کنوارا ہے تو اس وقت تک شادی نہیں کرے گا جب تک اپنا طواف النساء نہ کرے، لہذا طواف النساء بہت ضروری ہے، اور طواف النساء کے بعد 2 رکعت نماز ضروری ہے۔ اگر کوئی بھول جائے تو وہ اپنی نیابت میں کسی کو بھیجے گا، یا آپ کا کوئی رشتے دار ہے تو آپ ٹیلیفون کر کے ان سے بتا سکتے ہیں کہ بھائی میری طرف سے طواف النساء اور 2 رکعت نماز طواف النساء جو ہے وہ پڑھنی پڑے گی، کیونکہ یہ واجب ہے، اس کے بغیر عمرہ مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ 7 چیزیں میں نے آپ کو بیان کر دی۔ اب یہ آپ کی مرضی ہے، آپ دوران طواف حدیث کے کتاب پڑھیں، درود پڑھیں، تبرک کریں۔ اب ضروری نہیں ہے کہ چیخیں آپ خانہ کعبہ میں، تو وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ جیب میں بند کرتے تھے، بس صرف لبوں کی جنبش ہلکی ہو، یہ بھی ثواب ہے۔ جناب سیدہ کا نام بار بار لیں، یہ بھی ثواب ہے، ان کے نام کا ثواب کریں، بہت زیادہ ثواب ہے، اور سب کا ثواب ایک ساتھ کیا جا سکتا ہے، یعنی 1,24,000 جگہ پر سب کا ثواب ایک ساتھ ہو سکتا ہے، سارے معصومین کا ثواب ایک ساتھ ہو سکتا ہے۔ بالکل اسی طرح جو آپ کے اقدار ہیں، مرحومین ہوں یا زندہ ہوں، سب کی نیابت میں آپ طواف کر سکتے ہیں، ان کا ثواب ہے۔ عمرہ بھی ادا کیا جا سکتا ہے، طواف بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن طواف زیادہ افضل ہے۔ تو اور مکے کے قیام کے دوران کچھ زیارات وہاں پہ کروائیں گے۔ مثال کے طور پر وہ جگہ دکھائی جائے گی جہاں حضرت خدیجہ کا گھر تھا، اب گھر کے بات نہیں ہے لیکن وہ جگہ دکھا دی جائے گی کہ یہاں تھا۔ بالکل اسی طرح حضرت ابو طالب کا گھر ہے، وہ پہاڑ ہے جس پہ غار حرا ہے، غار حرا تک پہنچنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے۔ خواتین کا میں کیا کہوں، خواتین کبھی کبھی مردوں کو بھی سفر مل جاتی ہیں، ظاہر ہے اگر کوئی آنا جائے تو جا سکتا ہے، ورنہ ظاہر ہے پر چڑھنا اتنا مشکل ہے کہ غار حرا وہاں موجود ہے جہاں پہ کی وہی آئی تھی، غار ثور ہے، اور وہ قبرستان ہے جہاں رسول اللہ کے دادا حضرت عبد الغلام، حضرت عبداللہ رسول اللہ کے والد، اور حضرت عبد المطلب، حضرت ابو طالب، ان سب کی قبریں جو قبرستان میں ہیں، وہاں بھی آپ کو لے کے جائیں گے، وہاں کی زیارات ہیں۔ اور یہ میں بتا دوں کہ اپنے ساتھ کی بڑی بڑی کتابیں نہ لے کے جائیے گا، ایسا نہ ہو کہ کوئی خاتون جو موٹی مسائل لے لیں، یا تحفۃ الامام لے لیں، یا مطلب الابرار لے لیں، یہ سب چیزیں لے کے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، جہاں وہ دیکھیں گے آپ کو چھین لیں گے۔ اچھا ایک اور مسئلہ ہے وہ ہے سجدہ کا، اس کا سب سے آسان طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ویسے تو سجدہ کا میں جب وہاں نماز پڑھتے ہیں تو کسی کی مجال نہیں ہے کہ وہ سجدہ کا اٹھا کے خریدیں گے، کیونکہ ایرانیوں کی تعداد بہت ہوتی ہے بہرحال، لیکن پھر بھی دیکھا یہ گیا ہے کہ ان کا رویہ جو ہو جاتا ہے، وہ کچھ ایسا کرتے ہیں کہ وہاں سے ہٹا دیتے ہیں یا پریشان کرتے ہیں۔ سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ ایک تسبیح بازار میں رکھتے ہیں، لکڑی کی تسبیح ہے وہ، اور اس تسبیح کا جو دانہ ہے بڑا والا جس کو امام بھی کہتے ہیں، وہ کچھ جس کو آپ کہتے ہیں گول ہے یا چپوٹ ٹائپ کا بنا ہوا ہے۔ آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ تسبیح آپ نے رکھی، اس پہ آپ آرام سے سجدہ کر سکتے ہیں، پیشانی آپ کے اوپر آرام سے لگ جائے گی، ورنہ اگر آپ کے شفا پر بھی ہوگا تو کوئی ایسا انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہوگا۔
اچھا کوئی ایسا ہے کہ دو میاں بیوی ہوں آپ تو ظاہر ہے کہ آپ نے پڑھا ہوگا اس میں کہ حالت احرام ہے، مطلب اتنا تو ہے کہ آپ تو گفتگو کریں یا تو آپ دونوں میں پھر علیحدگی رہے گی، حالت احرام میں آپ کے دوسرے کے وہ ہیں تو اس کا خیال ضروری ہے، اور اگر کوئی اس میں فرق آیا تو بکرا بنا پڑے گا۔ صلوات پڑھ لیجیے اور مدینے میں انشاءاللہ آپ کو زیارت ضرور کرائیں گے، کیونکہ سب سے زیادہ قیام ہمارا مدینے میں رہے گا، اور کوشش ہم یہ کریں گے کہ وہاں ہمارے ہیں وہاں پہ کچھ مجلسیں بھی ہوں، کچھ محفلیں ہوں، اور آپ نے اگر کوئی منقبت کرنے والی خواتین ہوں وہ بھی منقبت کر سکتی ہیں، سب ہو سکتا ہے، تو جنت البقیع ہے، مختلف مقامات ہیں، تو انشاءاللہ دعا یہ ہے پروردگار سے کہ کیونکہ عمرے کی فضیلت تو ہے لیکن سب سے زیادہ فضیلت ہے رجب کے مہینے میں، اور پھر 13 رجب کو اس کی تو کیا ہی فضیلت ہے، اور کہتے یہ کہ جہاں سے جو جہاں لڑائی پڑی تھی جو مقام ہے اس میں ہلکی سی پرکش پیدا ہوتی ہے، تو ہر سال جو ہے وہاں کچھ نہ کچھ بھرنے کی کوشش وہ کرتے ہیں، لیکن وہ پھر گر جاتا ہے، تو یہ زندہ معجزہ ہے، یہ زندہ معجزہ ہے مولا قیامت کا، تو مولا ہمیں یہ سفر مبارک کرے اور خیریت سے جائیں خیریت سے آئیں۔ اب کچھ مومنین ایسے ہیں جو شامل نہیں ہو سکے، کچھ خواتین ایسی ہیں جو نہیں آ سکی، ان کے لیے میں بتا دوں کہ میرا نمبر ذوالفقار صاحب سے آپ کو مل جائے گا، اگر کوئی ایسی پوچھنے کی چیز ہو جو آپ معلوم کرنا چاہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں، اور ضرورت پڑے تو ہم ایک اور نشر بھی رکھ سکتے ہیں، اگر کچھ آپ لوگوں کی خواہش ہو تو آپ کو بتا دیجیے گا تو وقت ہوگا، ہم جانے سے پہلے ایک اور نشر کر لیں گے۔ ایک بات میں اور بتا دوں کہ حج اور عمرے کے معاملات ایسے ہیں کہ علماء نے اس میں بہت گڑبڑیں بھی کی ہیں، کچھ مسائل ایسے ہیں جو بلا وجہ پیدا کر دیے گئے ہیں لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے، لہٰذا سب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو بنیادی چیزیں ہیں ان کا ہونا ضروری ہے، اختلافی چیزوں پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور جتنی باتیں میں نے بتائی ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کا میں ذمہ دار ہوں، یہ تعلیمات محمد والے